बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। और न्यूज़ के साथ मैं हूं नज़र रुख करते हैं खबरों का। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं सीनियर क्राइम रिपोर्टर काशिफ सिंधु। पंजाब पुलिस के ज़ेर एहतमाम कौमी यौम शुहदा पुलिस की तकरीबात इंतहाई अकीदत और एहतराम के साथ मनाई गई। इंस्पेक्टर जनरल पुलिस पंजाब अब्दुल करीम ने मुख्तलिफ मकामात पर शुहदा पुलिस की कब्रों पर हाजिरी दी, फूलों की चादरें चढ़ाई, फातहवानी की और शुहदा के अहले खाना से मुलाकात करके इनकी लाजवाल कुर्बानियों को ज़बरदस्त खराज अकीदत पेश किया। IG पंजाब ने सबसे पहले शहीद DIG फ़याज़ अहमद सुंबल और शहीद ASI मोहम्मद फ़याज़ की कब्रों पर हाजिरी दी। इस मौके पर CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना, DIG एडमन इमरान किश्वर समेत दीगर सीनियर अफसरान भी इनके हमरा मौजूद थे। पुलिस के चाको चबंद दस्तों ने शोहदा की कब्रों पर गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया, जबकि IG पंजाब के शोहदा के दर्जात की बुलंदी के लिए दुआ भी की गई। यौम शोहदा पुलिस की तकरीबात के सिलसिले में IG पंजाब ने कैवलरी ग्राउंड में शहीद DIG कैप्टन रिटायर्ड सैयद अहमद मुबीन की कब्र पर भी हाजिरी दी। शोहदा की कब्र पर फूलों की चादर चढ़ाई गई, फातहवानी की गई और पुलिस के दस्ते ने गार्ड ऑफ ऑनर पेश किया। तकरीबात का मरकजी प्रोग्राम डिस्ट्रिक्ट पुलिस लाइन किला गुजर सिंह लाहौर में मुनक़द हुआ, जहां IG पंजाब अब्दुल करीम मेहमान हुसूस, जबकि GOC 10 डिवीज़न मेजर जनरल आतिफ बशीर ने हुसूसी शिरकत की। तकरीब में CCPO लाहौर बिलाल सदीक कमियाना, DIG ऑपरेशन फैसल कामरान, DIG इन्वेस्टिगेशन ज़ीशान रज़ा, SSP इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद नवीद, दीगर सीनियर पुलिस अफसरान, शोहदा के अहले खाना, सहाफ़ियों और मोहतरम शोबाह ज़िंदगी से ताल्लुक़ रखने वाले अफराद ने शिरकत की। लाहौर से रिपोर्ट कर रहे हैं हमारी लेडी रिपोर्टर रुखसाना नूर। मुस्लिम लीग काफ की मरकजी क़यादत की मुस्लिम लीग हाउस में आमद। कारकुनों ने मोहतरमा नीलोफर बख्तार, सीनेटर, साबिक वफाकी वज़ीर, चीफ कोआर्डिनेटर सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग चौधरी शुजात हुसैन और मिसिज़ फराह खान MNA का शानदार इस्तकबाल किया। इस मौके पर मुस्लिम लीग चौधरी शहजाद चीमा, सदर पाकिस्तान मुस्लिम लीग लेबर विंग पंजाब और मोहम्मद अशरफ चौधरी जनरल सेक्रेटरी पाकिस्तान मुस्लिम लीग लेबर विंग पंजाब ने मेहमानों को फूलों के हार पहनाए, गुलदस्ते पेश किए। इस मौके पर मुस्लिम लीग हाउस कायदीन चौधरी शुजात हुसैन, चौधरी सालक हुसैन, चौधरी शाफे हुसैन के नारों से गूंजता रहा और आखिर में शहजाद अख्तर राजा इंचार्ज मुस्लिम लीग हाउस पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ लेबर विंग पंजाब के ओहदेदारान शबीर अहमद, मोहम्मद एहसान, मोहम्मद नदीम, आगा असलम शाह के साथ ग्रुप फ़ोटो भी लिया गया और मोहतरमा नीलोफर बख्तार साहिबा और मिसिज़ फराह खान MNA ने लेबर विंग ओहदेदारान का भी शुक्रिया अदा किया। हुकूमत पाकिस्तान और पंजाब हायर एजुकेशन कमीशन की हिदायत के मुताबिक फातिमा जनाब मेडिकल यूनिवर्सिटी लाहौर में यौम इस्तेहसाल कश्मीर पर तकरीब का इनेकाद किया गया। इस मौके पर जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ इजहारी यकजहती करते हुए इनके बुनियादी हकूक़, वक़ार, अमन, इंसाफ और जायज़ उमंगों की भरपूर हमायत का अयादा किया गया। तकरीब के मेहमान खुसूसी वाइस चांसलर फातिमा जनाब मेडिकल यूनिवर्सिटी प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल हमीद थे। इस मौके पर डीन्स प्रोफेसर बल्कीस शबीर, प्रोफेसर मोहम्मद नदीम, प्रोफेसर आलिया ज़ाहिर, प्रोफेसर नवीद अकबर होतियाना, प्रोफेसर शमीला एजाज मनीर, प्रोफेसर नगमाना लतीफ़, प्रोफेसर मदीहा राशिद, प्रोफेसर राशिद इकबाल समेत उस्ताज़ा कराम और तलबा तलबात की बड़ी तादाद ने शिरकत की। अपने खिताब में वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर अब्दुल हमीद ने कहा, फातिमा जनाब मेडिकल यूनिवर्सिटी जम्मू कश्मीर के अवाम के साथ अपनी गैर मुतज़लज़ल यकजहती का अयादा करती है। उन्होंने कहा, कश्मीरी अवाम से ये रिश्ता महज जगराफी हदूद तक महदूद नहीं बल्कि मुश्तरका तारीख़, सकाफती विरसे और कश्मीरी अवाम की लाजवाल कुर्बानियों पर इस्तवार है। उन्होंने 5 अगस्त 2019 के वाक़यात का हवाला देते हुए कहा, दुश्मन ने यकतरफा तौर पर आर्टिकल को मनसूख करके मकबूजा जम्मू कश्मीर की आइनी खुद मुख्तारी, रियासती हैसियत और मुस्तकिल रहायशी हकूक़ का खात्मा किया, जो अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की मुतल्लका करारदादों के मुनाफी इक़दाम था। उन्होंने शुरा पर जोर दिया कि वो इन इक़दामात के खिलाफ अपनी आवाज़ बुलंद करते रहे हैं और इंसानी हकूक़, अमन, इंसाफ और जम्मू कश्मीर के अवाम के बावकार और महफूज ज़िंदगी गुजारने के हक़ की हमायत जारी रखी। DS रेलवे इनामुल्लाह की क़यादत में रेलवे हेडक्वार्टर में यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौका पर कश्मीरी भाइयों के साथ इजहार यकजहती मनाया और कश्मीरियों के हक़ खुद इरादियत की हमायत के लिए 1 मिनट की खामोशी अख्तियार की। इस हवाले से तफसीलात बता रही हैं हमारी लेडी रिपोर्टर रुखसाना नूर अपनी रिपोर्ट में। जी बिल्कुल, तकरीब से खिताब करते हुए DSA रेलवे इनामुल्लाह का कहना था कि यौम इस्तेहसाल कश्मीर मनाने का मकसद कश्मीरी अवाम के साथ यकजहती का इजहार करना है। 5 अगस्त 2019 को भारतीय हुकूमत ने आइन में तब्दीली करते हुए आर्टिकल 370 की खुसूसी हैसियत खत्म की। आर्टिकल 35A को भी गैर मौसर बना दिया गया और कश्मीरी अवाम के लिए बुनियादी हकूक तलब किए गए। पाकिस्तान रेलवे के मुलाजमीन कश्मीरी अवाम के साथ दिल हमदर्दी और यकजहती रखते हैं। कश्मीरी अवाम की जदोजहद एक दिन जरूर रंग लाएगी। एक दिन कश्मीरी अपने मुस्तकबिल का फैसला अपने उमंगों के मुताबिक करने के काबिल होंगे।
खबर शामिल करते हैं लड़काना से हमारे ब्यूरो चीफ असदुल्ला शेख की रिपोर्ट के मुताबिक लड़काना में 5 अगस्त को यौम कश्मीर इस्तेहसाल के मौका पर महकमा तालीम और ज़िला इंतजामिया की जानिब से रैली निकाली गई। रैली दरगाह कायम शाह बुखारी से शुरू होकर जनाब बाग चौक तक पहुंची। रैली में डिप्टी कमिश्नर लड़काना तारक मंजूर चांडिया, प्रिंसिपल चांडका मेडिकल कॉलेज डॉक्टर शाहिद हुसैन सोमरो, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर प्राइमरी अनीसुर रहमान जलबानी, डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सेकेंडरी अब्दुल रशीद चांडियो और दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर रैली से खिताब करते हुए रहनुमाओं का कहना था 5 अगस्त 2019 को मकबूजा जम्मू कश्मीर की खसूसी आइनी हैसियत ख़त्म करने का फैसला अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों, बैन अक़वामी कानून और कश्मीरी अवाम के बुनियादी हकूक़ की खिलाफ वर्जी है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान हमेशा कश्मीरी भाइयों और बहनों की अखलाकी, सफारती और सियासी हमायत जारी रखेगा और हर आलमी फोरम पर इनके हक़ इरादत के लिए आवाज़ उठाता रहेगा। इनका मज़ीद कहना था कश्मीर पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी का अहम हिस्सा है और कश्मीरियों के जायज़ जदोजहद को किसी सूरत दबाया नहीं जा सकता। आलमी बरादरी मकबूजा कश्मीर में इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जियों का नोटिस ले और कश्मीरी अवाम को अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों के मुताबिक अपने मुस्तक़बिल का फ़ैसला करने का हक़ देने के लिए अपना असर रसूख इस्तेमाल करे। तकरीब के आखिर में पाकिस्तान की सलामती, तरक्की, खुशहाली और मकबूजा कश्मीर की आज़ादी के लिए मुश्तरका दुआ भी की गई। से खबर शामिल करते हैं बदतरीन हथकंडों के बावजूद भारत कश्मीरियों के जज्बा आज़ादी को कमज़ोर न कर सका। मोदी सरकार का 5 अगस्त का इक़दाम मकबूजा कश्मीर की तारीख का स्याह दिन है। जमीयत उलमा इस्लाम पंजाब की मजलिस शूरा के रुकन और ज़िला बहावलनगर के ज़िले अमीर हाजी मलिक रशीद अहमद अमान ने कहा यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौका पर भारत की जानब से 5 अगस्त 2019 को मकबूजा जम्मू कश्मीर की खसूसी आइनी हैसियत ख़त्म करके गैर कानूनी और एक तरफा इक़दाम को आज 7 बरस मुकम्मल हो चुके हैं, मगर ये इक़दाम ना तनाज़ा कश्मीर की हैसियत पर बदल सकते हैं और ना ही कश्मीरी अवाम के जज्बा आज़ादी को कमज़ोर कर सके हैं। उन्होंने कहा भारतीय हुकूमत ने अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की मुतअद्दिद करारदादों की सरी खिलाफ वर्जी करते हुए मसला कश्मीर को मज़ीद मतनाज़ा बना दिया। मोदी सरकार का 5 अगस्त 2019 का इक़दाम आलमी कवानीन, अक़वाम मुत्तहिदा की करारदादों और बैनुल अक़वामी असूलों के मुनाफी है और ये दिन तहरीक आज़ादी कश्मीर की तारीख में हमेशा एक स्याह दिन के तौर पर याद रखा जाएगा। हाजी मलिक रशीद अहमद अमान ने कहा भारत का ये इक़दाम खुद को दुनिया की सबसे बड़ी जमहूरियत कहलाने वाले मुल्क के माथे पर एक कलिंग का टीका बन चुका है। इलाहाबाद 6 अगस्त को चहलम हज़रत इमाम हुसैन शोहदाए करबला का जुलूस। इलाहाबाद में तमाम इंतजामात मुकम्मल, रूट्स क्लियर। इलाहाबाद में 6 अगस्त को चहलम हज़रत इमाम हुसैन और शोहदाए करबला का मरकज़ी जुलूस बरामद होगा। जुलूस के पुरअमन और मनज़्ज़म इनेकाद को यकीनी बनाने के लिए मुतल्लिका महकमों ने तमाम इंतजामात मुकम्मल कर लिए हैं। इमाम बारगाह हादी हुसैन से आस्ताना जमन शाह तक जुलूस के तमाम रूट्स को क्लियर कर दिया गया। रास्तों से तजावुज़ात का खात्मा, सफाई सुथराई, दीगर ज़रूरी इंतजामात भी मुकम्मल कर लिए गए हैं। इस मौके पर ज़िला कौंसिल की इन्फोर्समेंट टीम ने जुलूस के रूट्स का तफसीली जायज़ा लिया। इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर मलिक मुमताज़ अहमद, इन्फोर्समेंट इंस्पेक्टर मियाँ मोहम्मद अल्ताफ़ और गुलाम मुस्तफ़ा ने दीगर अमले के हमरा रूट्स को क्लियर कराते इंतजामिया के मुताबिक जुलूस के दौरान सफाई सुथराई, रूट्स की मुसलसल निगरानी और दीगर शहरी सहूलियात को यकीनी बनाने के लिए महकमे मुकम्मल तौर पर मुतहरिक रहेंगे ताकि अज़ादरान को किसी किस्म की दुश्वारी का सामना न करना पड़े। ज़िला इंतजामिया ने शहरियों से अपील की है वो चेलम हज़रत इमाम हुसैन के जुलूस के दौरान इंतजामिया से मुकम्मल तावन करें, ज़ाब्ता अखलाक की पाबंदी करें और हम भाईचारे और मजहबी हमआहंगी के फ़रोग़ में अपना भरपूर किरदार अदा करें। बिहारी से खबर शामिल करते हैं शेख अदनान कयूम। ब्यूरो चीफ की रिपोर्ट के मुताबिक यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौका पर कश्मीरियों से इज़हार यकजहती के लिए बिहाड़ी में भी रैली निकाली गई। रैली की क़यादत डिप्टी कमिश्नर हालत जावेद गुराया, ADCG गुलाम मुर्तज़ा, असिस्टेंट कमिश्नर अनम अकरम ने शिरकत की, जबकि रैली में सिविल सोसाइटी, अंजुमन ताजरान, स्कूल, तलबा, सियासी माहिदीन, मुख्तलिफ सरकारी महकमों के अफसरान, वकला, ताजर, सहाफ़ी, सिविल सोसाइटी और शहरियों की बड़ी तादाद ने शिरकत की। शुरा ने कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती के लिए प्ले कार्ड्स और बैनर उठा रखे थे। रैली से खिताब करते हुए डिप्टी कमिश्नर बिहाड़ी हालत जावेद गुराया ने कहा 5 अगस्त कश्मीरी अवाम के बुनियादी हकूक़ पर हमले की याद ताज़ा करता है। कैसे नहत्ते कश्मीरियों पर भारत ने जुल्म व जबर शुरू किया। पाकिस्तान हर मुश्किल घड़ी में कश्मीरी भाइयों के साथ खड़ा है। कश्मीर पाकिस्तान का हिस्सा है और रहेगा। जदोजहद कश्मीर को कभी भी दबाया नहीं जा सकता। लियाकतपुर यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौका पर तहसील इंतजामिया की तरफ से कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती के लिए रैली निकाली गई। रैली की क़यादत असिस्टेंट कमिश्नर गुलाम मुर्तज़ा ने की। शुरा ने कश्मीरी परचम और प्ले कार्ड्स उठाकर भारतीय मुजालिम के खिलाफ नारे भी लगाए। यौम इस्तेहसाल कश्मीर के मौका पर लियाकतपुर में कश्मीरी अवाम से इज़हार यकजहती के लिए रैली का इनेकाद किया गया। रैली म्यूनसिपल कमेटी से शुरू हुई और मुख्तलिफ शाहराहों से होती हुई चौक घंटाघर पहुंचकर अहतमाम पजीर हुई। इस मौके पर शुरा ने कश्मीरी परचम और बैनर्स उठा रखे थे, जबकि भारत के ज़ेर इंतज़ाम जम्मू कश्मीर में इंसानी हकूक़ की मुबैना खिलाफ वर्जियों के खिलाफ भी नारे लगाए गए। रैली में DSP फयाज खान, रेस्क्यू 112 पीरा फोर्स, म्यूनसिपल कमेटी के अफसरान, एहलकार, मुख्तलिफ स्कूलों के तलबा, मरकज़ी सदर, अंजुमन ताजरान के नुमाइंदों और शहरियों ने भरपूर शिरकत की।
ملک بھر کی طرح ضلع سبی میں بھی یوم استحصال کشمیر قومی جذبے اتحاد اور کشمیری عوام سے بھرپور اظہار یکجہتی کے ساتھ منایا گیا۔ اس موقع پر ڈپٹی کمشنر سبی میجر ریٹائرڈ الیاس قبزئی کی قیادت میں ایک بڑی ریلی نکالی گئی، جس میں ضلعی افسران، مختلف محکموں کے اہلکار، طلباء، شہریوں اور اقلیتی برادری کے نمائندوں نے بھرپور شرکت۔ ریلی ڈپٹی کمشنر آفس سے شروع ہوئی اور شہر کی مختلف شاہراہوں سے ہوتی ہوئی ٹھنڈی سڑک پر اختتام پذیر ہوئی۔ شرکاء نے ہاتھوں میں پاکستان اور کشمیر کے پرچم اٹھا رکھے تھے، جبکہ کشمیر بنے گا پاکستان اور ہم کشمیری عوام کے ساتھ ہیں کہ فرق شگاف نعرے فضا میں گونجتے رہے۔ ریلی سے خطاب کرتے ہوئے ڈپٹی کمشنر سبی میجر ریٹائرڈ الیاس قبزئی نے کہا، 5 اگست 2019 کو بھارت کی جانب سے مقبوضہ جموں کشمیر کی خصوصی آئینی حیثیت کا خاتمہ اقوام متحدہ کی قراردادوں اور بین الاقوامی قوانین کی صریح خلاف ورزی ہے۔ انہوں نے کہا، پاکستان کشمیری عوام کے حق خود ارادیت کی سیاسی، سفارتی اور اخلاقی حمایت ہر سطح پر جاری رکھے گا۔ انہوں نے عالمی برادری پر زور دیا کہ وہ مقبوضہ کشمیر میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں کا نوٹس لیں اور کشمیری عوام کو اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق ان کا حق خود ارادیت دلانے میں اپنا کردار ادا کریں۔ ریلی کے اختتام پر پاکستان کی سلامتی، استحکام اور مقبوضہ کشمیر کے عوام کی آزادی کے لیے خصوصی دعا کی گئی، جبکہ شرکاء نے اس عزم کا اعادہ کیا کہ پاکستانی قوم ہر مشکل گھڑی میں اپنے کشمیری بھائیوں کے شانہ بشانہ کھڑی رہے گی۔ علامہ اقبال کمیونٹی سینٹر کے زیر انتظام کوئنی آئی لینڈ بروکلین میں یوم آزادی پاکستان کی شاندار تقریب 9 اگست کو منعقد ہوگی۔ علامہ اقبال کمیونٹی سینٹر کے زیر انتظام پاکستان کے یوم آزادی کی مناسبت سے ہر سال کی طرح اس سال بھی 9 اگست کو کونی آئی لینڈ بروکلین میں ایک عظیم الشان، رنگا رنگ اور پروکار میلہ منعقد کیا جا رہا ہے۔ تقریب کی صدارت معروف سیاسی سماجی شخصیت چودھری آصف سجاد سدھو کریں گے۔ منتظمین کے مطابق تقریب میں قومی پرچم کشائی، ملی نغمے، ثقافتی پروگرام، بچوں اور نوجوانوں کے لیے خصوصی سرگرمیاں، پاکستانی روایتی کھانوں کے سٹالز اور خاندانی تفریح کے متعدد پروگرام پیش کیے جائیں گے۔ اس تقریب کا مقصد بیرون ملک مقیم پاکستانیوں میں حب الوطنی، قومی یکجہتی اور پاکستانی ثقافت کو فروغ دینا ہے۔ نیویارک یارک، امریکہ سمیت مختلف ریاستوں سے پاکستانی کمیونٹی کی بڑی تعداد شرکت متوقع ہے، جبکہ کینیڈا اور دیگر ممالک سے بھی پاکستانیوں اور شائقین کی آمد کا امکان ہے، جس سے یہ تقریب یوم آزادی کی نمایاں اور یادگار تقریبات میں شمار ہوگی۔ منتظمین نے تمام پاکستانی، خصوصاً نیویارک اور گردنواہ میں مقیم کمیونٹی سے پرزور اپیل کی ہے وہ اپنے اہل خانہ اور دوستوں کے ہمراہ اس قومی جشن میں بھرپور شرکت کریں اور سبز ہلالی پرچم کے سائے تلے اتحاد، یگانیت اور وطن عزیز پاکستان سے اپنی محبت کا بھرپور اظہار کریں۔ ڈی ایس ریلوے انعام اللہ کی قیادت میں لاہور ڈویژن کے افسران اور ملازمین نے کشمیری عوام سے اظہار یکجہتی کرتے ہوئے کشمیریوں کی حق خود ارادیت کی حمایت کے لیے 1 منٹ کی خاموشی اختیار کی۔ اس موقع پر ڈی ایس ریلوے انعام اللہ کا کہنا تھا، 5 اگست 2019 کو بھارتی حکومت نے آئین میں تبدیلی کرتے ہوئے آرٹیکل 370 کی خصوصی حیثیت ختم کر کے آرٹیکل 35A کو بھی غیر مؤثر بنا دیا۔ کشمیری عوام کے بنیادی حقوق سلب کیے گئے۔ یوم استحصال کشمیر بنانے کا بنیادی مقصد کشمیری عوام کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کرنا ہے۔ ان کا مزید کہنا تھا، پاکستان ریلوے کے ملازمین کشمیری عوام کے ساتھ دلی ہمدردی اور یکجہتی رکھتے ہیں۔ کشمیری عوام کی جدوجہد ایک دن ضرور رنگ لائے گی۔ ایک دن کشمیر اپنے مستقبل کا فیصلہ اپنی امنگوں کے مطابق کرنے کے قابل ہوں گے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ پولیس کی جانب سے یوم شہداء پولیس کی مرکزی تقریب کا انعقاد۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ پولیس کی جانب سے یوم شہداء پولیس کے موقع پر تہذیب مارکی میں ایک پروکار مرکزی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ تقریب میں ڈی پی او ٹوبہ ٹیک سنگھ ہلاک اللہ تارڑ، ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج محمود ہارون خان ٹوبہ ٹیک سنگھ، ڈپٹی کمشنر ماہم آصف ملک، شہدائے پولیس کے ورثاء، وکلاء برادری، انجمن تاجران، میڈیا نمائندگان، سول سوسائٹی، معزز شہریوں، پولیس افسران، جوانوں نے بڑی تعداد میں شرکت کی۔ تقریب کا آغاز تلاوت کلام پاک سے کیا گیا، جس کے بعد بارگاہ رسالت عزت مآب میں ہدیہ نعت پیش کیا گیا۔ بعد ازاں شہدائے پولیس کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے خصوصی دستاویزی ویڈیو بھی پیش کی گئی۔ اس موقع پر ڈی پی او ٹوبہ ٹیک سنگھ ہلاک اللہ تارڑ نے اپنے خطاب میں کہا، یوم شہداء پولیس منانے کا مقصد وطن عزیز کے لیے جانوں کا نذرانہ پیش کرنے والے بہادر سپوتوں کی لازوال قربانیوں کو خراج تحسین پیش کرنا ہے۔ انہوں نے کہا، ملک کا امن، سلامتی اور استحکام ہمارے شہداء کی عظیم قربانیوں کا مرہون منت ہے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ پولیس انسپکٹر جنرل پولیس پنجاب عبدالکریم کے وژن کے مطابق شہداء کے اہلِ کی فلاح و بہبود کے لیے ہر ممکن اقدامات جاری رکھے ہوئے ہے۔ ڈیرہ غازی خان محمد اظہر اکرم نے کمشنر اشفاق احمد چودھری کے ہمراہ چہلم حضرت امام حسین پر ریجیز ان سٹی کا دورہ کر کے مرکزی جلوس اور روٹ پر سیکیورٹی اقدامات، چیکنگ کے طریقہ کار، سیکیورٹی حصار اور دیگر انتظامات سہولیات کا تفصیلی جائزہ لیا۔ منتظمین اور ممبران امن کمیٹی سے بھی خصوصی ملاقات کی۔ آر پی او ڈیرہ غازی خان محمد اظہر اکرم نے کمشنر اشفاق احمد چودھری کے ہمراہ ڈی جی خان سٹی میں چہلم حضرت امام حسین کے مرکزی جلوس کا وزٹ کر کے اقدامات اور تمام تر انتظامات کا جائزہ لیا۔ انہوں نے جلوس کے اطراف میں سیکیورٹی حصار، چیکنگ کے طریقہ کار، تمام تر سیکیورٹی اقدامات کا معائنہ کیا۔ ڈی پی او صادق بلوچ اور ڈپٹی کمشنر عثمان خالد نے سیکیورٹی اقدامات اور دیگر انتظامات سے متعلق بریفنگ دی۔
RPO کمشنر نے سیکیورٹی اور دیگر انتظامات پر مکمل اطمینان کا اظہار کیا اور ڈیوٹی پر معمول اسٹاف کو مزید الرٹ ہو کر فرائض سر انجام دینے کی ہدایت کی۔ وزٹ کے دوران ریجنل افسران نے جلوسوں کے منتظمین اور امن کمیٹی ممبران سے بھی ملاقات کی۔ RPO محمد اظہر اکرم کا کہنا تھا چیلم حضرت امام حسین پر ریجن بھر میں 19 جلوس اور 40 مجالس کے پروگرامز ہیں جو کہ پرامن طریقے سے جاری ہیں۔ پولیس کے 2100 سے زائد افسران اہلکاران سیکیورٹی کے فرائض سر انجام دے رہے ہیں۔ حکومت کی اجازت کے بغیر مشقی واک پر مکمل پابندی ہے۔ تمام جلوسوں کی CCTV کیمروں، سرویلنس گاڑیوں اور ڈرون کیمروں کے ذریعے مانیٹرنگ کی جا رہی ہے۔ جلوسوں کے روٹس کی بذریعہ اسپیشل برانچ اور بم ڈسپوزل اسکواڈ ٹیکنیکل آلات کے ذریعے مسلسل سرچنگ سویپنگ جاری ہے۔ جلوس کی طرف آنے والی گلیوں اور سڑکوں کو مکمل سیل کیا گیا ہے اور جلوسوں کے روٹ پر سول پارچہ جات بھی ملازمین تعینات ہیں۔ تمام کارپوریٹ فگر سے تعاون سے چہلم حضرت امام حسین کے تمام پروگرامز کا پرامن انعقاد یقینی بنائیں گے۔ خبر شامل کرتے ہیں ننکانہ سے آن نیوز کے ڈپٹی بیورو چیف محمد عویس صادق کی رپورٹ کے مطابق ننکانہ صاحب ضلعی پولیس کی جانب سے ضلع کونسل ہال میں یوم شہدا کی پروقار تقریب کا انعقاد۔ ضلعی پولیس کے 6 شہیدوں کو خراج تحسین پیش کیا گیا۔ DPO ارسلان زاہد، ممبران صوبائی اسمبلی رانا ارشد، آغا علی حیدر اور دیگر مہمانوں کی تقریب میں خصوصی شرکت۔ تمام شہدا کی فیملیز کو سرکاری پروٹوکول میں پولیس لائن لایا گیا۔ DPO نے دیگر پولیس افسران کے ہمراہ معزز مہمانوں کا شاندار استقبال کیا۔ ضلعی پولیس کے چاقو چبند دستے نے شہدا کی یادگار پر سلامی دی۔ DPO نے شہدا کی فیملیز کے ہمراہ شہدا کی یادگار پر پھول چڑھائے اور فاتح خوانی کی۔ تقریب میں ضلعی افسران، وکلا صاحبان، ممبران امن کمیٹی تاجران، اقلیتی رہنما، میڈیا نمائندگان کی بھی شرکت۔ تقریب میں شہدا کی فیملیز کو خصوصی تحائف بھی دیے گئے۔ تقریب کے شرکاء نے شہدا پولیس کی قربانیوں کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے اپنے اپنے خیالات کا اظہار کیا۔ شہدائے پنجاب پولیس کی شہادت معاشرے کے لیے بہت بڑا پیغام ہے۔ ہمارے شہدا نے امن و امان برقرار رکھنے کے لیے سینے پر گولیاں کھائی۔ DPO IG پنجاب کے ویژن کے مطابق شہدا پولیس کی فیملی ہمارے قابل فخر ہیں۔ وزیر آباد نالا پلکو کو کراس کرتے ہوئے 55 سالہ شخص پانی میں ڈوب گیا۔ ریسکیو کے غوطہ خور ڈوبنے والے شخص کو تلاش کرنے میں مصروف۔ نواحی موضع ڈھونگی کا رہائشی 55 سالہ محمد افضل چیمہ اپنے ڈیرے پر جانے کے لیے نالا پلکو کو عبور کر رہا تھا کہ اچانک گہرے پانی میں چلا گیا اور ڈوب گیا۔ عینی شاہدین نے ریسکیو کو اطلاع دی جو ریسکیو آپریشن میں مصروف ہیں۔ ریسکیو ٹیموں کا کہنا ہے نالا پلکو میں اس وقت سیلابی صورتحال ہے اور پانی کی رفتار بہت تیز ہے جس سے ریسکیو آپریشن میں مشکلات پیش آ رہی ہیں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت کے لیے اتنا ہی۔ مزید نیوز اور اپڈیٹ کے لیے دیکھتے رہیے اون نیوز۔